बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इनायत उल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन। EOBI के बुज़ुर्गों को और जो पेंशनर्स हैं उनको जो प्लाट मिलना शुरू हो गए हैं। ये प्लाट कहाँ मिल रहे हैं, फ्लैट कहाँ मिल रहे हैं, कैसे मिलेंगे, फार्म कहाँ से मिलेगा, उसका पूरा तरीक़ाकार आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। यकीनन EOBI के बुज़ुर्गों के हवाले से ये एक बहुत अच्छी पेशरफ्त है और एक पॉजिटिव पेशरफ्त है कि चलो कहीं ना कहीं से तो इसका आगाज़ हुआ ही है। आप ये प्लाट कहाँ से ले सकते हैं, ये फ्लैट आपको कैसे मिलेंगे, आपको इसकी कितनी पेमेंट करनी होगी, कैसे करनी होगी, इंस्टॉलमेंट कितनी होगी, तमाम तर डिटेल आज की इस वीडियो में मैं आपको देने जा रहा हूँ। इससे पहले कि मैं अपने मौजू की जानिब बढ़ूँ, आपसे सदा है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। जैसा कि आप जानते हैं कि EOBI एक ऐसा इदारा है जो कि बुज़ुर्गों की पेंशन के हवाले से बड़े इक़दामात करता है, लेकिन इसके साथ जुड़ा हुआ एक और बड़ा इदारा जो वर्कर वेलफेयर फ़ंड है, ये भी एक बहुत बड़ा इदारा है और ये ख़ास तौर पे जो हमारे वर्कर्स हैं उनकी फ़लाह व बहबूद के लिए काम करता है। और अगर ऐसे इदारों को बेहतरीन क़यादत मैसर आ जाए तो हमारे बुज़ुर्गों के मसाइल काफ़ी हद तक कम हो सकते हैं। तो बहरहाल ये एक बहुत अच्छी पेशरफ्त है जो होने जा रही है प्लॉट के हवाले से, फ्लैट्स के हवाले से। तो इसके लिए मैं आपको ये बता दूं कि एक तो वर्कर वेलफेयर फ़ंड जो है ये प्लाट दे रहा है, उसके लिए आपको एप्लीकेशन देनी है और उसके लिए आपको एप्लीकेशन में आपका फ़ोटोग्राफ चाहिए होगा। फिर एप्लीकेशन जो लिखनी है ये डायरेक्टर OW वर्कर वेलफेयर फ़ंड इस्लामाबाद के नाम पे लिखनी है। ठीक है जी। ये एप्लीकेशन का जो उन्वान होगा, वो सब्जेक्ट जो होगा वो एप्लीकेशन फॉर अलाटमेंट ऑफ हाउस ऑब्लिक फ्लैट, ये आपने जहाँ पर ये प्लाट मिलेंगे उस इलाके का नाम आपको लिखना है। फिर आपको अपना बताना है, अगर आप सन है तो सन का बताना है, डाटर है तो डाटर बताना है, विडो है तो आपने अपना विडो का बताना है। फिर आप कहाँ रहते हैं आपने अपने पर्टिकुलर सारे के सारे बताने हैं। अच्छा, ये जो है आप को अपना नाम, फादर नाम, स्पाउस नेम और CNIC नंबर यानी आपका नेशनल आइडेंटिटी कार्ड नंबर जो है वो भी आपको बताना है। जो आपका EOBI कार्ड है, याद रखिएगा आपका जो EOBI कार्ड है उसकी डिटेल, और अगर आप सोशल सिक्योरिटी में रजिस्टर्ड हैं तो EOBI का कार्ड और सोशल सिक्योरिटी दोनों में से जिसके पास आप रजिस्टर हैं उन दोनों का रजिस्ट्रेशन नंबर, कार्ड नंबर भी आपको बताना है। फिर जहां पर आप काम करते हैं, नेम ऑफ इंडस्ट्रियल एस्टेब्लिशमेंट जहाँ पर आप काम कर रहे हैं, वेयर वर्किंग जहाँ पर आप काम कर रहे हैं, उसकी भी आपको सारी की सारी डिटेल बतानी होगी। फिर आप जो सबसे अहम सवाल है वो ये है कि पीरियड, लेंथ ऑफ सर्विस, ये भी आपको बताना है और फिर आपको अपनी पे ये भी ज़रूर बतानी है। ठीक है जी। उसके लिए फ़ोटोग्राफ आपका चाहिए होगा, नाम, फादर नेम या औरत की सूरत में स्पाउस नेम, नेशनल आइडेंटिटी कार्ड, सोशल सिक्योरिटी नंबर या सोशल सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन नंबर या सोशल सिक्योरिटी कार्ड नंबर, EOBI कार्ड नंबर, नेम ऑफ इंडस्ट्रियल एस्टेब्लिशमेंट वेयर वर्किंग जहां पर आप काम करते हैं और उस इदारे का नाम भी आपको ज़रूर बताना है। लेंथ ऑफ सर्विस भी आपको बतानी है कि आप कितने अरसे से उस इदारे में काम कर रहे हैं, ये बड़ी लाजमी चीज़ है और आपको अपनी पे भी ज़रूर बतानी है। ठीक है जी। और सब्जेक्ट में आपको बता चुका हूँ कि एप्लीकेशन फॉर अलॉटमेंट ऑफ हाउस और फ्लैट, ये आपने अपने उन्वान जो है ये यूं लिखना है। उसके बाद जो डॉक्यूमेंट साथ लगाने हैं वो ड्यूली अटेस्टेड होने चाहिए, वो अपनी इस एप्लीकेशन के साथ आपको अटैच करने हैं। जो जो अटैच करने वाली चीज़ें हैं वो आपको जी, कॉपी ऑफ CNIC नंबर आपको लिखना है, कॉपी ऑफ EOBI कार्ड आपको साथ लगाना है, कॉपी ऑफ सोशल सिक्योरिटी कार्ड आपको साथ लगाना है,
سرٹیفکیٹ فرام فیکٹری اونر فار امپلائمنٹ. یہ آپ کو جس ادارے میں یا جس جگہ پہ آپ کام کرتے ہیں وہاں پر آپ کا 3 سال سے زیادہ کا کام کرنا ضروری ہے اس انڈسٹریل یونٹ میں, اس ٹیریٹری میں, فار مور دین 3 ایئرز. آپ کو وہاں سے سرٹیفکیٹ حاصل کرنا ہے امپلائر سے. آپ اپنی امپلائمنٹ کا, جو فیکٹری اونر ہے اس سے آپ اپنی امپلائمنٹ کا 3 سال کی ملازمت کا جو ہے وہ سرٹیفکیٹ حاصل کریں گے. اس کے بعد سرٹیفکیٹ فرام اونر CBA کنٹیننگ پیریڈ آف اے سروس اینڈ پے, اس سے اپنی سروس کے بارے میں اور پے کے بارے میں جو ہے وہ بھی آپ نے لینا ہے. اونر سے بھی لے سکتے ہیں اور CBA سے بھی حاصل کر سکتے ہیں. ایفیڈیوٹ آپ کو دینا ہوگا with that application is not owner tenant of that house from worker welfare fund / workers welfare board. آپ نے یہ بتانا ہے کہ جی آپ نے ایفیڈیوٹ دینا ہے کہ اپلیکینٹ جو ہے وہ کسی مکان کا اونر نہیں ہے اور نہ ٹیننٹ ہے, اور جو کہ ورکر ویلفیئر فنڈ یا ورکر ویلفیئر بورڈ کے تحت مکانات وغیرہ یا ہاؤسنگ اسکیم وغیرہ وہاں پہ آتی ہے. کاپی آف فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ, یہ لازمی ہے. FRC فارم جسے ہم کہتے ہیں, یہ نادرا کی طرف سے جاری شدہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے جی, کاپی آف FRC سرٹیفکیٹ ایشوڈ بائی نادرا. اس کے بعد ہے جی کریکٹر سرٹیفکیٹ بائی دی انڈسٹریل اسٹیبلشمنٹ, جس ادارے میں آپ کام کرتے ہیں اس ادارے کا کریکٹر سرٹیفکیٹ, اس ادارے سے آپ کا کریکٹر سرٹیفکیٹ جو ہے وہ بھی آپ دینا ہے. ایفیڈیوٹ آف نان پوزیشن آف ایسٹس بیانڈ دی 5 لاکھ روپیز, آپ کے پاس جو درخواست گزار ہوگا اپلیکینٹ ہوگا اس کے لیے لازمی شرط یہ ہے کہ 5 لاکھ روپے سے زائد اثاثے اس کے پاس نہیں ہونے چاہیے. اس کے بعد پھر آپ نے سگنیچر آف اپلیکینٹ سگنیچر کرنے ہیں, اپنا کانٹیکٹ نمبر لکھنا ہے اور ایڈریس لکھنا ہے. تو یہ تمام دستاویزات یعنی شناختی کارڈ, کاپی آف EOBI کارڈ, سرٹیفکیٹ اونر سے اپنی 3 سال کی ملازمت کا سرٹیفکیٹ, اور اس کے بعد اپنی پے کے حوالے سے CBA کا یا اونر کا سرٹیفکیٹ. ایفیڈیوٹ آپ نے دینا ہے کہ آپ کے پاس کوئی مکان وغیرہ نہیں ہے ورکر ویلفیئر فنڈ کا یا ورکر ویلفیئر بورڈ کا, نہ آپ ٹیننٹ ہیں. اسی طرح کاپی آف FRC فارم آپ نے نادرا سے جاری شدہ وہ لگانا ہے. کریکٹر سرٹیفکیٹ آپ نے انڈسٹریل اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جاری شدہ وہ بھی لگانا ہے. اور ایفیڈیوٹ آف نان پوزیشن آف ایسٹس بیانڈ 5 لاکھ روپے سے کم مالیت کا جو ہے آپ نے جو ہے وہ لگانا ہے کہ آپ کے ایسٹس 5 لاکھ روپے سے کم ہیں. تو یہ ہے وہ تفصیل, یہ ہے وہ فارم. اور اس میں جو اہم ترین بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ اپلیکیشن آپ نے دینی کہاں ہے. یہ آپ نے اپنی اپلیکیشن میں ہی لکھنا ہے کہ اپلیکیشن فار الاٹمنٹ آف دی ہاؤس / فلیٹ ان زون V اسلام آباد. آپ نے یہ کہاں لکھنی ہے؟ زون V اسلام آباد. سرحد سے یہ پلاٹ جو ہے وہ اسلام آباد ایریا میں مل رہے ہیں, تو آپ وہاں یہ راولپنڈی کے لوگ اس سائڈ کے یہ تقریباً آپ اپلائی کر سکتے ہیں. تو امید ہے کہ آج کی انفارمیشن آپ کو یقیناً پسند آئے گی. اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں, پلاٹ لینا چاہتے ہیں, فلیٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں, آپ بھی اپلائی کیجئے. ٹھیک ہے, یہ فارم جو ہے وہ سکرین پہ شو ہو رہا ہے, ڈسکرپشن میں بھی میں فارم دے رہا ہوں. اگر کسی کو چاہیے تو واٹس ایپ پر بھی منگوا سکتا ہے. واٹس ایپ نمبر جو ہے وہ سکرین پر شو ہو رہا ہے. آپ مجھ سے یہ فارم جو ہے وہ واٹس ایپ پر بھی منگوا سکتے ہیں. میں اسی وقت جب بھی آپ کا میسج آئے گا میں آپ کو یہ فوری طور پہ واٹس ایپ کر دوں گا. تو امید ہے آج کا موضوع آپ کو پسند آئے گا. اگر ابھی تک آپ نے بیل آئیکن کو پریس نہیں کیا, پریس کر لیجئے. چینل پر نئے آئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے. ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے گا. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ عوام الناس کو اس کا فائدہ ہو سکے, زیادہ سے زیادہ لوگ اس سکیم سے استفادہ کر سکیں. بہت بہت